अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं शम्स तबरेज़ क़ासमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। इंटरनेशनल मीडिया के ज़रिए इस वक्त एक बहुत बड़ी ख़बर आ रही है। ख़बर इज़राइल और फ़लस्तीन के बारे में है। पिछले 10 सालों के बाद पहली मरतबा फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास ने इसराइल का दौरा किया है और इस दौरा के पीछे जो कुछ बातचीत हुई है उस पर भी मीडिया में काफ़ी चर्चा हो रही है। महमूद अब्बास का कहना है कि हमने 10 सालों के बाद पहली मरतबा इसराइल का दौरा किया और इस दौरे का मकसद ये है कि इसराइल को फ़लस्तीन की दुश्मनी से रोका जाए, इसराइल को समझाया जाए कि फ़लस्तीन को मुकम्मल रियासत के तौर पर तस्लीम करे। ताज्जुब की बात यह है कि इज़राइल फ़लस्तीन के वजूद को तस्लीम नहीं करता है। इज़राइल ख़ुद फ़लस्तीन पर ज़बरदस्ती कब्ज़ा करके बनी हुई रियासत है। जिस इलाक़े, जिस ज़मीन और दुनिया के नक्शे पर जो मुल्क है इज़राइल, वो पहले फ़लस्तीन था। इज़राइल यानी यहूदियों ने ज़बरदस्ती कब्ज़ा किया। अक़वाम मुत्तहिदा, अमरीका, बरतानिया सबके ताउन से फ़लस्तीन का नाम इज़राइल हो गया और यहूदियों का कब्ज़ा हो गया और उसके बाद से लगातार मुसलमानों को वहाँ मारा जा रहा है, मुसलमानों का कत्ल किया जा रहा है, मुसलमानों की ज़मीनों को कब्ज़ा किया जा रहा है, मुसलमानों के घरों को वहाँ से उजाड़ा जा रहा है। और महमूद अब्बास फ़लस्तीनी अथॉरिटी के सदर है, वहाँ पर भी इज़राइल का ही कब्ज़ा है, जिस कब्ज़ा के ख़िलाफ़ है पूरी दुनिया। इसके बावजूद इसराइल ने कब्ज़ा कर रखा है। बहरहाल वहाँ पर मुसलमान रहते हैं, जिसको मगरबी किनारा कहा जाता है, यरूशलेम का वेस्ट यरूशलेम है। और अब वहाँ के सदर महमूद अब्बास इज़राइल गए हैं और इज़राइल जाकर वहाँ के वज़ीर दफ़ा बेनी गांटर से उन्होंने मुलाकात की। देर रात तक मुलाकात हुई, लंबी बातचीत हुई। बातचीत के बाद महमूद अब्बास ने कहा कि हमारी बातचीत हुई कि कैसे फ़लस्तीन और इज़राइल मिल करके दुनिया के सामने एक ऐसा फार्मूला पेश करे कि इस दोनों मुल्कों को तस्लीम कर लिया जाए, दोनों मुल्कों के दरमियान तनाज़ो ना हो और बार बार इज़राइल के ज़रिए, इज़राइली आर्मी के ज़रिए जो फ़लस्तीनी मुसलमानों पर हमला किया जाता है, फ़लस्तीनी मुसलमानों का कत्ल किया जाता है, टॉर्चर किया जाता है, ये सिलसिला रुक जाए। महमूद अब्बास का कहना है कि ऐसी बातचीत हुई है। आपको याद है, आपको मालूम है, तारीख़ की मस्जिद अक़सा फ़लस्तीन में है, यरूशलेम में है और इस वक्त मस्जिद अक़सा पर यहूदियों का इसराइल का कब्ज़ा है। मुसलमानों को नमाज़ पढ़ने की आज़ादी है, उर्दून के मातहत है, अक़वाम मुत्तहिदा के रूल के मुताबिक आलमी क़ानून की रोशनी में। इसके बावजूद इज़राइली आर्मी के ज़रिए बार बार फ़लस्तीनी मुसलमानों को परेशान किया जाता है, कत्ल किया जाता है। पिछले साल मई में ही मुसलमानों पर हमला हुआ, कत्ल हुआ। उसके बाद फिर गज़ा ने महाज को संभाला और गज़ा ने राकेट दागना शुरू किया इज़राइल पर, जिसके रद्द अमल में इज़राइल ने बड़ा हमला किया गज़ा पर और तकरीबन 200 से ज़्यादा फ़लस्तीनी मुसलमान गज़ा में शहीद हो गए। लंबी जंग जारी रही। बिलाखिर जब गज़ा ने हिम्मत नहीं हारी, हौसला जारी रखा और इज़राइल के हर जुल्म का मुँह तोड़ जवाब दिया, तब जाकर के दोनों मुल्कों के दरमियान जंगबंदी पर इत्तफाक़ हुआ। अब महमूद अब्बास ने एक कदम आगे बढ़ते हुए इज़राइल का दौरा किया है, इस उम्मीद पर कि इज़राइल अब हम पर जुल्म नहीं करेगा, यहाँ हालात पुरअमन हो जाएंगे। लेकिन बैनुल अक़वामी तज्ज़िया निगारों के मुताबिक ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता है, क्योंकि इज़राइल को सिरे से फ़लस्तीन का वजूद बर्दाश्त नहीं है। इसराइल यही चाहता है कि फ़लस्तीन नाम की कोई रियासत न हो और जो बचा खुचा इलाक़ा है फ़लस्तीन के नाम पर बचा हुआ है वो भी इज़राइल का हिस्सा बन जाए। मुसलमान इसके ख़िलाफ़ में लगातार जंग लड़ रहे हैं। जब 1948 में इज़राइल का वजूद अमल में आया था, फ़लस्तीन की सरज़मीन पर ज़बरदस्ती इज़राइल को कब्ज़ा दिया गया था, तब मुसलमानों ने उसका विरोध किया था, पूरी दुनिया ने विरोध किया था और तब कहा गया था कि 2 रियासतें होंगी, एक ही ज़मीन पर, एक तरफ फ़लस्तीन होगा, दूसरी तरफ इज़राइल होगा। लेकिन अमेरिका को भी अब फ़लस्तीन बर्दाश्त नहीं है और न ही इज़राइल को फ़लस्तीन बर्दाश्त है। जब भी UN में इस पर बहस होती है, फ़लस्तीन को मुस्तकिल रियासत का दर्जा देने के लिए कोई तजवीज़ सामने आती है, तो अमेरिका सबसे पहले वेटो पावर का इस्तेमाल करता है और जिसकी वजह से फ़लस्तीन जो एक रियासत थी, एक स्टेट था, बरसों से मुसलमान वहाँ हुकूमत कर रहे थे, जिसको कभी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फ़तह किया, दोबारा ईसाइयों ने उस पर कब्ज़ा कर लिया, तो सलाहुद्दीन अय्यूबी ने उसे फ़तह किया। फिर अगर कब्ज़ा करने की कोशिश हुई तो उस्मानी खलीफा ने उस पर फ़तह का परचम लहराया और इस तरीके से मुसलमानों के कब्ज़े में था। लेकिन एक साजिश के तहत मुसलमानों से सरज़मीन छीन ली गई और यहूदियों ने उसे अपने कब्ज़े में ले लिया है और अब फ़लस्तीन के वजूद को मिटा दिया गया, जिसकी मुसलमान लगातार जिद्दोजहद कर रहे हैं। गज़ा
کے مسلمان اور جو حماس ہے وہ سب سے زیادہ اس فکر میں ہے کہ مسجد اقصیٰ کو یہودیوں سے آزاد کرایا جائے، اور حماس سے ہمیشہ اسرائیل خوفزدہ رہتا ہے، حماس کے بڑھتے قدم کو روکا جاتا ہے۔ ابھی ظلم کی انتہا یہ ہو گئی ہے کہ اسرائیل نے حماس کے چاروں طرف ایک آہنی دیوار کھڑی کر دی ہے، وہ دیوار اوپر بھی ہے اور زیر زمین یعنی زمین کے اندر بھی وہ دیوار ہے، اور جس کے ذریعے سے غزہ کی طرف سے آنے والے لوگوں کو اسرائیل کی طرف آنے سے روکا جاتا ہے۔ ان کے راستے میں ایک آہنی دیوار کھڑی کر دی گئی ہے، لیکن سلام کیجئے، داد دیجئے حماس کو، غزہ کے مسلمانوں کو کہ وہ پیچھے نہیں ہٹتے ہیں، ہمیشہ فلسطینی کاز کے لیے، مسجد اقصیٰ کی آزادی کے لیے، مسلمانوں کی عزت و عظمت کو آگے بڑھانے کے لیے ہمیشہ وہ آگے رہتے ہیں، ہر قدم پر جنگ لڑتے ہیں۔ پچھلے دنوں بھی انہوں نے ایک لمبی جنگ لڑی، اپنے لوگوں کو انہوں نے شہید کیا، لیکن پیچھے نہیں ہٹے۔ تصویریں آئی تھی، دنیا نے دیکھا تھا کہ بڑی سے بڑی بلڈنگوں کو گرا دیا گیا، مکانات کو ملبوں میں تبدیل کر دیا گیا، لیکن ان کے پائے ثبات میں لغزش نہیں آئی تھی۔ ہر قدم پر وہ فلسطینی اتھارٹی کو اپنا ساتھ دیتے ہیں، اور یہ وجہ ہے کہ حماس اور الفتح جو محمود عباس کی جماعت ہے، اور حماس جس کے رہنما بھی خالد مشعل ہے، ان دونوں کے درمیان سمجھوتا بھی ہوا، دونوں ایک ساتھ ہیں۔ اور اب محمود عباس نے اسرائیل کا دورہ کر کے یہ تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ فلسطین اور اسرائیل کے درمیان کوئی تنازع نہ ہو، اور ایک ایسا سیاسی فارمولہ نکالا جائے جو پوری دنیا کے لیے قابل عمل ہو۔ اب دیکھیے اس پر کیا ہوتا ہے۔ ویسے کئی سارے لوگ محمود عباس کی تنقید بھی کر رہے ہیں کہ انہیں وہاں نہیں جانا چاہیے۔ اسرائیل دورے پر محمود عباس کی وہاں کے موجودہ وزیر اعظم سے ملاقات بھی نہیں ہوئی، یہ ملاقات صرف وہاں کے وزیر دفاع سے، ڈیفنس منسٹر سے ہوئی۔ 28 دسمبر سے 29 دسمبر تک ان کا دورہ جاری رہا۔ اس وقت جو محمود عباس جہاں کے صدر ہے، جس کو فلسطینی اتھارٹی کہا جاتا ہے، جو رام اللہ کا علاقہ ہو یا ویسٹ یروشلم ہو، وہ سب بھی عملی طور پر ان دونوں اسرائیل کے قبضے میں ہی ہے۔ اسرائیل کی آرمی وہاں گھومتی رہتی ہے اور موقع بموقع مسلمانوں کو پریشان کیا جاتا ہے۔ جو سیٹلر آ کر کے سب سے زیادہ مسلمانوں کو وہاں پریشان کر رہے ہیں، مسلمانوں کا گھر ہے، ان کی جائیداد ہے، ان کی زمین ہے، اور یہودی حکومت کہتے ہیں، اسرائیل کہتا ہے کہ اب اس زمین کو تم خالی کر دو، اس گھر کو چھوڑ دو، یہاں پر ہمارے یہودی رہیں گے جو دوسرے جگہوں سے آ کر آباد ہونا چاہتے ہیں، اور اس طرح لگاتار مسلمانوں کے گھروں پر وہاں قبضہ ہو رہا ہے۔ اس بیچ محمود عباس نے کوشش کی ہے کہ جنگ کے بجائے بات چیت کے ذریعے مسئلے کا حل کیا جائے، لڑائی کے بجائے ڈائیلاگ کو اپنایا جائے، بندوق اور تلوار اٹھانے کے بجائے، راکٹ داغنے کے بجائے بات چیت اور ڈائیلاگ کے ذریعے مسئلے کا حل نکالا جائے، کیونکہ امن اسی وقت ممکن ہے جب جنگ نہ ہو، بات چیت کے لیے ایک میز پر لوگ بیٹھے، اور محمود عباس نے کوشش کی ہے۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھے گا۔ پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔ تکمیلی تلبینہ، طاقت، صحت اور شفا کے لیے سنت اور طب نبوی کا بہترین نسخہ ابھی آرڈر کریں۔ کم پیسے میں ہمارے ساتھ بزنس شروع کریں۔ بھارت بھر سے ڈسٹریبیوٹر بننے کے لیے کال کریں 8698242261۔ تکمیلی ہربل ہیلتھ کیئر، مالیگاؤں، انڈیا۔ مردانہ کمزوری اور اس سے متعلق تمام پریشانیوں کے علاج کا مرکز سنشائن ہربل جڑی بوٹیوں سے تیار کردہ آیورویدک دوا۔ فون کر کے اپنے گھر منگوائیں۔ ڈیلیوری کے بعد آن لائن اور کیش دونوں طرح کر سکتے ہیں پیمنٹ۔ ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے بے حد شکریہ۔ ملت ٹائمز کی خبریں پڑھنے، سننے اور دیکھنے کے لیے گوگل پلے اسٹور سے ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ یہاں آپ انگلی کی کلک میں پڑھ سکتے ہیں 4 زبانوں میں نیوز: اردو، ہندی، انگریزی، بنگلہ۔ آپ ایپ پر ملت ٹائمز کی ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ریڈ بٹن کو دبا کر چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو پیج کو لائک اور فالو ضرور کریں۔ ٹویٹر اور انسٹاگرام پر بھی ملت ٹائمز کو فالو کریں۔ ملت ٹائمز کی سٹوریز حاصل کرنے کے لیے ٹیلی گرام اور واٹس ایپ پر براہ راست ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں۔ ہمارے کام سے آپ مطمئن ہیں تو اسے جاری رکھنے اور مضبوط بنانے کے لیے ہمیں سپورٹ کریں۔ اسکرین پر دکھ رہے اور ڈسکرپشن میں دیے گئے اکاؤنٹ نمبر پر ملت ٹائمز کو اپنی رقم بھیج سکتے ہیں۔ اگر آپ کے علاقے کا کوئی معاملہ ہے، آپ کی مسائل کو میڈیا میں جگہ نہیں دی جا رہی ہے، تو ہمیں ای میل کریں یا واٹس ایپ پر میسج کریں، ہم اٹھائیں گے آپ کی آواز۔ ملت ٹائمز مطلب مظلوموں کی آواز، نفرت کے خلاف جنگ، فرضی خبروں سے نجات۔ www.millettimes.com